कोटके में पीपल्स पार्टी का जलसा और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि दोस्तों दुश्मनों को पैगाम देना चाहता हूँ, हमने चेयरमैन पीटीआई को इसलिए नहीं हटाया कि हमें हुकूमत चाहिए थी। पीपल्स पार्टी ने सिंध में रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए और उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि दुनिया में इस वक्त बहुत से मसाइल हैं, फ़लस्तीनी भाइयों को हमारी मदद की ज़रूरत है। मैं वो पहला सियासतदान था जिसने इस मामले पर बात की। हमने हमेशा आवाम की नौकरी की है, उसी में हमारी जन्नत है, उसी में हमारी दोज़ख है। ना हमारे सजदे काम आने हैं, ना हमारे रोज़े। अल्लाह बस हमारी गरीबों की खिदमत को कबूल करे। और मज़ीद कहा कि हमें इक़्तिदार नहीं, मुल्क की ज़रूरत है। मुखालफिन आएँ और इलेक्शन में खड़े हों, हम वेलकम करेंगे। हमारी अपनी फ़िलॉसफी है, आप अपनी सियासत करें। हमने तो बीबी को दफन करके भी पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया, क्योंकि हमें पता है कि पाकिस्तान की क्या कदर है, दुनिया में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, हमें इस बात का अंदाज़ा है। मज़ीद कहा कि आजकल के दौर में मार्शल लॉ लगाना आसान नहीं है और हमने जब भी बात की मुल्क के लिए बात की है। हमारी इस धरती से यारी है, पाकिस्तान को बनाया भी सिंध ने है और अब बचाना भी सिंध ने है और हम इंशाअल्लाह पाकिस्तान को बचाएंगे। हमारी सियासत अपनी है, आपकी सियासत अपनी है। आसिफ अली जरदारी की जानिब से खिताब करते हुए ये कहा गया और उन्होंने ये भी कहा कि आज के दौर में मार्शल लॉ लगाना इतना आसान नहीं है। तमाम जमातों को इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए। आसिफ अली जरदारी की जानिब से जलसे से खिताब करते हुए कहा गया कि हमें अवाम और मुल्क की तरक्की की ज़रूरत है। दुनिया में बहुत से मसाइल चल रहे हैं, हमारी अपनी सियासत है, आपकी अपनी सियासत है। मुल्क की सियासत में बड़ी पेशरफ्त। मुस्लिम लीग नून और MKM ने इंतखाबी इत्तेहाद कर लिया। नून लीग और MKM का आइंदा इलेक्शन मिलकर लड़ने का ऐलान। लाहौर में बड़ी सियासी बैठक। MKM ने नून लीग के सियासी इत्तेहाद की ऑफर कबूल कर ली। मॉडल टाउन में MKM के वफ्द की नवाज शरीफ से अहम मुलाकात हुई है। मुस्लिम लीग नून और MKM की मुलाकात का मुश्तरका एलामिया भी जारी किया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर हसन रजा से। जी हसन रजा, बताइएगा इस मुलाकात के हवाले से, बताइएगा कि आम इंतखाबात के हवाले से क्या तजावीज़ दी गई, क्या सब पर इत्तफाक कर लिया गया? देखिए, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान MKM पाकिस्तान के वफद के दरमियान जो आज मुलाकात हुई, ये एक मुस्बत देखने को नजर आ रही है, क्योंकि आज जब MKM का वफद आया तो उन्होंने 2 पेज पकड़े हुए थे, जिसमें उन्होंने सिंध के हवाले से कुछ अहम तजावीज़ शामिल थी, जिसमें ये तजावीज़ शामिल की गई थी जो मुस्लिम लीग नून ज़राए दावा कर रहे हैं कि किस तरीके से सीट एडजस्टमेंट की जाएगी और किस जहां पर मुस्लिम लीग नून की पोजीशन चाहे वीक हो, लेकिन MKM के वोटर वहां पर बलदियाती इंतखाबात में अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहां पर स्ट्रॉन्ग होगी तो वहां पर MKM जो है वो इलेक्शन लड़ेगी। इस पोजीशन को देखते हुए वहां पर जो है ये तजवीज़ दी गई। दूसरा उनका ये था कि आइंदा इंतखाबात के बाद जब हुकूमत बनती है तो इनका क्या हिस्सा मिलेगा, इस पर तजावीज़ शामिल थी और कैसे मामला को हल करवाए जाएंगे। अलबत्ता दोनों जमातों ने इत्तेफाक किया है कि पाकिस्तान को जी हसन रजा, बहुत शुक्रिया। यहाँ मुलाकात हुई है नून लीग और MKM के रहनुमाओं के दरमियान। मुलाकात के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, ये जानते हैं। मुस्लिम लीग नून और MKM के माबैन ये तय पाया है कि इंशाअल्लाह ताला हम 8 फरवरी के इंतखाबात में मिलकर हिस्सा ले। ये भी तय पाया है कि मुख्तलिफ कौमी अमूर पर बाकी सियासी कुव्वतों से भी लार्जर कौमी इंटरेस्ट में और मुख्तलिफ अमूर पर दरवाजे खुले रखे जाएंगे और बातचीत की जाएगी। कि कोई एक जमात इस पोजीशन में नहीं है कि वो मुल्क के जुमला मसाइल और जो अवाम जिन मसाइल में पिसे हुए हैं उनसे उन्हें बाहर निकाल सके। तो ज़रूरी है कि उसके लिए एक वसीतर मफाहिमत और इश्तराक अमल इख्तियार करना है, एक चार्टर तैयार करना है जिसके लिए कमेटी 3 अरकान पर मुश्तमिल होगी। MKM के 3, PMLN के 3। इंतखाबात में भी मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी। हमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए कि पाकिस्तान इस वक्त ठीक नहीं है और पाकिस्तान की पोजीशन ऐसी है कि रोज़ाना आप एक नई बुरी खबर सुनते हैं। इस क्राइसिस में इसको निकालना कैसे, उसको किसी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप ने निकालना है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस रीजन के सबसे सीनियर पॉलिटिशियन कह रहे हैं, लोग उनको रह भी, कि भाई इस मुल्क को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मुश्किल फैसलों की ज़रूरत है और वो फैसले पाकिस्तान की बड़ी पार्टियों ने करने। तो जो भी इक़दामात हैं PMLN के मियां साहब के, हमने ये तय किया है कि हम आपस में मिलकर पाकिस्तान के लोगों को इस मसाइल के दलदल से निकालने के लिए एक दूसरे की मदद करेंगे, मुश्तरका कोशिशें करेंगे।
رہنما نون لیگ سردار ایاز صادق نے کہا ہے کہ اگلا وزیر اعظم لاہور سے نہیں ہوگا، یہ بلاول بھٹو کی خواہش ہو سکتی ہے۔ ہم نواز شریف کو وزیر اعظم کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ قائد نون لیگ نے وطن واپسی پر اپنی تقریر میں کہا تھا کہ ہم سب مل کر چلیں گے، جمہوریت کی خاطر پی ٹی آئی سمیت سب سے رابطہ کریں گے۔ ایاز صادق ماڈل ٹاؤن میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ نہیں، لاہور سے نہیں ہوگا یہ خواہش تو ہو سکتی ہے، یہ ہر جماعت کی اپنی خواہش ہوتی ہے کہ کون کہاں سے ہو، اور اللہ تعالیٰ مہربانی کریں گے۔ ہم تو نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے ایک بات جو اپنی تقریر میں کی تھی کہ سب کو مل جل کے کرنا پڑے گا۔ سیاسی اتحاد تو ہوتے رہتے ہیں۔ میں بلوچستان جا رہا تھا، پھر جاؤں گا انشاءاللہ چند دنوں میں بلوچستان، اور قائد محترم بھی انشاءاللہ وہاں تشریف لائیں گے، اور اسی طرح ایم کیو ایم کا ڈیلیگیشن ملا ہے اور لوگ بھی ملنا چاہ رہے ہیں۔ پاکستان کے مفاد کے لیے ہم لوگ اکٹھے ہوں گے، کب ہوں گے، کیسے ہوں گے، انصاف سے بھی رابطہ ہوگا تقریباً سب سے۔ میرا تو ہر ایک سے، آپ کو پتہ، رابطہ اور تعلق ہے، اور ہر ایک سے رابطہ ہوتا ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ پارٹی کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا، اب معاملات کا علم نہیں۔ نواز شریف نے بلایا تو چلا جاؤں گا، اب ملک کے مسائل کا حل کسی ایک جماعت کے پاس نہیں۔ دعا ہے کہ الیکشن فیئر ہو، سیاسی لیڈر اندر باہر ہوتے رہتے ہیں، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ نیب کا کام صرف سیاستدانوں کو نشانہ بنانا ہے۔ شاہد خاقان عباسی کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ 25واں سال ہے اس ادارے کا، آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کتنے سیاستدانوں کو اس ادارے نے کنوکٹ کیا ہے، کتنوں کو پکڑا ہے کسی کرپشن کے الزام میں، جھوٹے مقدمے بنا کر عدالتوں میں کھڑا کیا جاتا ہے، ہتک کی جاتی ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ کی جاتی ہے۔ یہ اس ادارے کا کام ہے۔ آج ملک کے مسائل کا حل کسی ایک جماعت کے پاس نہیں ہے، یہ صرف ایک اتحاد اور اتفاق میں اس کا حل ملے گا، کیونکہ سیاسی لیڈر اندر باہر ہوتے رہتے ہیں، ان کا پیغام اور سپورٹ اگر عوام میں ہو تو وہ رہتی ہے۔ اس حوالے سے پی ٹی آئی اقتدار میں رہی ہے، ایک اپوزیشن کی بڑی جماعت تھی، انہوں نے اپوزیشن میں بیٹھے نہیں لیکن ایک بڑی جماعت تھی، تو یقیناً ان کا ایک رول، ایک مقام ہے سیاست کے اندر۔ میں پارٹی کے معاملات میں نے استعفیٰ دے دیا تھا پارٹی کے عہدے سے، تو میں کسی مشاورت میں شامل نہیں ہوتا۔ امریکہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے حامی ہے۔ نائب ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ویدانت پٹیل نے نیوز بریفنگ کے دوران کہا، کسی امیدوار یا سیاسی جماعت کے بارے میں کوئی اندازہ نہیں دے سکتے، فیصلہ عوام نے کرنا ہے، یہ یقینی بنایا جائے کہ انتخابات پاکستانی عوام کے فائدے کے لیے ہوں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اسرائیلی فوج کی بربریت کے انتہا، اسپتالوں پر بمباری کا سلسلہ جاری ہے۔ غزہ میں بمباری سے الشفا اسپتال کا سولر پینل سسٹم تباہ ہو گیا، توانائی کا واحد ذریعہ بھی ختم۔ صہیونی فورسز کے حملوں میں غزہ کے 16 اسپتال بند ہیں۔ اسپتالوں سمیت 460 سے زائد مقامات پر فضائی حملے، شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,000 سے بڑھ گئی ہے، جبکہ 32,000 سے زائد زخمی ہیں اور 15 لاکھ سے زائد شہری بے گھر ہو گئے ہیں۔ اسرائیل کی بربریت کا سلسلہ جاری ہے اور اسپتالوں پر بھی بمباری کی جا رہی ہے۔ غزہ میں بمباری سے الشفا اسپتال کا سولر پینل سسٹم تباہ ہو گیا۔ غزہ کے لیے پاکستان سے امدادی سامان کی دوسری کھیپ روانہ۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کا کہنا ہے کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امدادی سامان بھیجا جا رہا ہے۔ غزہ میں صورتحال تشویشناک ہے، ہمارا مطالبہ ہے کہ فلسطینیوں کو ان کا حق جلد ملے۔ ہم ہمیشہ فلسطین کے ساتھ کھڑے تھے اور کھڑے رہیں گے۔ نگران وزیر خارجہ امدادی سامان بھیجنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ یہ تقریباً 90 ٹن کی امدادی سامان ہے جو حکومت کی طرف سے روانہ کیا جا رہا ہے۔ یہ جو کھپت ہم بھجوا رہے ہیں، یہ پاکستان کی طرف سے ایک محبت اور ایک سولیڈیریٹی کا ایک، میں سمجھتا ہوں کہ ایک ٹوکن کی طرف سے یہ سامان بھیجا جا رہا ہے۔ اور میں اس موقع پر اپنے فلسطینی بہنوں بھائیوں کو یہ میں یقین دلاتا ہوں، حکومت پاکستان کی جانب سے، وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے، پاکستانی افواج کی طرف سے، کہ ہم نے ہمیشہ فلسطین کے عوام کے ساتھ ایک جامع طور پہ ہم نے ان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔